अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब्दुल बासित FB मल्टी अफेयर TV की जानिब से आपकी खिदमत में हाजिर है और अपने चैनल पे आपको खुश आमदीद कहता है। नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन खबरें, एक तो ये है कि जून 2025 में होने वाला ऑपरेशन मिडनाइट हैमर अमेरिका और ईरान के दरमियान दहाइयों पर मुहीत कशीद का सबसे बड़ा खतरनाक मोड़ साबित हुआ। इस फौजी कार्रवाई की कुछ अहम तफसीलात आज आपके साथ हम शेयर करेंगे। नाज़रीन, अमेरिका और इसराइल का दावा था कि ईरान ने बैनुल-अक़वामी मुआयनाकारों को अपनी बाज़ खुफिया तनसीबात तक रसाई देने से इनकार कर दिया है और यूरेनियम की आपूर्ति इस हद तक बढ़ा दी है कि वो एटमी हथियार बनाने के बिल्कुल करीब पहुंच चुका है। सुर्ख लकीर अबूर होने के पेश नज़र सदर ट्रंप ने बराह रास्त फौजी हमले की मंजूरी दी। ये हमला इंतहाई दुरुस्तगी के साथ 3 अहम मुकामात पर किया गया। नेतन्स, ईरान का सबसे बड़ा यूरेनियम अफसूदगी का मरकज, जहां ज़ेर ज़मीन सेंट्रीफ्यूजस नस्ब थे। फरदौ, पहाड़ के अंदर बनी हुई महफूज तरीन एटमी तनसीब। और एस्फहान, यहाँ ईरान का न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी सेंटर वाक़या था, जहां एटमी ईंधन की तैयारी पर काम हो रहा था। B-2 स्टेल्थ बमबार तैयारे अमेरिका ने मिज़ोरी से बराह रास्त इन तैयारों को भेजा, जिन्होंने रडार की गिरफ्त में आए बगैर ईरानी हदूद में दाखिल होकर बमबारी की। पहाड़ों के अंदर छुपी तनसीबात को तबाह करने के लिए खुसूसी बम GBU-57 इस्तेमाल किए गए, जो कई फुट कंक्रीट और ज़मीन को चीर कर अंदर धमाका करने की सलाहियत रखते हैं। नाज़रीन, ईरान और हमले के चंद घंटों के बाद ईरान ने कतर में वाक़े अमरीकी फ़िज़ाई अड्डे अल अदीद और इराक में ऐनुल असद पर दर्जनों बैलिस्टिक मिसाइल दाग दिए। खलीज फारस में अमरीकी बहरी बेड़ों नकलो हरकत रोकने के लिए ईरानी बहरिया ने माइंस बिछा दी, जिससे आलमी मंडी में तेल की कीमतों में अचानक बड़ा इजाफा हुआ। उस वक़्त आलमी दबाव और अमान की सालसी की वजह से ये कशीदगी हमागीर जंग में तब्दील नहीं हुई, लेकिन इस हमले ने ईरान की एटमी इंफ्रास्ट्रक्चर को शदीद नुकसान पहुँचाया और दोनों ममालिक के दरमियान मुज़ाकरात के तमाम रास्ते मुकम्मल तौर पर बंद कर दिए गए। यही वो वाक़या है जिसकी वजह से आज फरवरी 2026 में हम दोबारा जंग के दहाने पर खड़े। अमेरिका और ईरान के दरमियान नाज़रीन कशीदगी इस वक्त एक इंतहाई नाजुक मोड़ पर है। हालिया महीनों में पेश आने वाले वाक़यात ने सूरत हाल को मज़ीद पेचीदा कर दिया है। इसकी मरहलावार अपडेट्स आपकी खिदमत पेश हैं। फरवरी के आगाज से ही अमेरिका ने खित्ते में अपनी फौजी ताकत में ज़बरदस्त इजाफा किया है। बहरी बेड़ USS अब्राहम लिंकन को खलीज अम्मान और बहर अरब में तैनात कर दिया गया। F-22 रैप्टर्स जदीद तरीन अमरीकी जंगी तैयारे खित्ते के अड्डों पर पहुंच चुके हैं। 19 फरवरी 2026 को सदर ट्रंप ने ईरान को 10 दिन का अल्टीमेटम दिया कि वो या तो नया एटमी मुआहदा करे वरना संगीन नताइज के लिए तैयार हो जाए। 21 फरवरी 2026 को आज ताज़ा तरीन सूरत हाल ये थी कि दुनिया की नजरें अल्टीमेटम के ख़त्म होने पर लगी हुई हैं। जेनेवा में अम्मान और ईरान और अमेरिका के दरमियान बिलावास्ता मुज़ाकरात के 2 अदवार हुए हैं, जो ताहाल किसी बड़े ब्रेक थ्रू के बगैर ख़त्म हो गए हैं। ईरान ने किसी भी हमले की सूरत में अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने की धमकी दी है और अपने मिसाइल सिस्टम को हाई अलर्ट कर दिया है। इसके मुकाबले में अमेरिका ने एक और अपना बहरी बेड़ा जो है वो बहर अरब की तरफ रवाना कर दिया है, वो भी एयरक्राफ्ट के। कशीदगी के बायस मशरिक़ वस्ता की फ़िज़ाई हदूद में कमर्शल परवाज़ें मुतासर हो रही हैं और कई ममालिक ने अपने शहरियों को ईरान छोड़ने की हदायत कर दी है और यूरोप के मुतअद्दिद ममालिक जो हैं उन्होंने भी ईरान से अपने शहरियों को निकलने की हदायत जारी की है। इसका मतलब ये है कि कुछ न कुछ जो है हमले की सूरत में खिचड़ी पक रही है और ये होने वाला है। इसके मुकाबले में ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने ये कहा है हम सफारतखारी के लिए और मुआहदे के लिए भी तैयार हैं, लेकिन हम किसी किस्म के अपने डिफेंस पर कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे और अगर जंग हुई तो हम भी तैयार हैं। जज़ायर में जो मिसाइल्स हैं उनको हाई अलर्ट कर दिया गया है। खित्ता इस वक्त एक जंग के दहाने पर है। अमेरिका का मुतालबा है कि ईरान अपने एटमी प्रोग्राम और मिसाइल प्रोग्राम को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दे, जबकि ईरान ने अपनी खुद मुख्तारी के खिलाफ इसको समझता है। आज की ताज़ा तरीन अपडेट ये है,
صدر ٹرمپ جو ہیں اس بات سے سخت پریشان ہیں کہ باوجود اتنا فوجی دباؤ ڈالنے کے ایران وہ ہتھیار کیوں نہیں ڈال رہا، اور کیوں نہیں ہمارے پاس آ کے کہتا کہ جی ٹھیک ہے میں ہتھیار ڈالتا ہوں اور میں آپ سے اپنے ایٹمی جو اثاثے ہیں ان سے دستبردار ہوتا ہوں۔ یہ بات بی بی سی کو ایک انٹرویو میں ان کے ایک خاص مشیر نے بتائی ہے کہ صدر جو ہے ٹرمپ اس چیز پر سخت پریشان ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ان حالات کا اور ان وجوہات کا پتہ کیا جائے کہ ایران جو ہے وہ ابھی تک ہتھیار اس نے کیوں نہیں ڈالے، اور ابھی تک ہمارے پاس وہ کیوں نہیں آیا ہے کہ میں اپنے ایٹمی اثاثوں سے دستبردار ہوں۔ صدر ٹرمپ نے عمان میں اپنے ہوائی اڈوں پر 60 جہاز جو ہیں وہ بھی تعینات کر دیے ہیں، دوسرے جو ممالک ہیں بھی اپنی فوجی قوت میں اضافہ کر دیا ہے۔ تو ناظرین یہ جو ہے ایک بڑی خطرناک صورتحال ہے، اور آج تک تازہ ترین اپڈیٹس جو ہیں یہ آپ کو دے دیے گئے ہیں۔ اب اس میں دیکھتے ہیں کہ 10 دن کے گزرنے کے بعد اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ اسرائیل میں امریکی سفیر جو ہے اس نے ایک بیان دیا ہے کہ بائبل کے مطابق جو ہے یہ اسرائیل کو حق حاصل ہے کہ وہ پورے مشرق وسطیٰ کے جو ممالک ہیں ان کے اوپر وہ قبضہ کر سکے، یعنی یہ اس کو ایک اخلاقی جواز فراہم کر رہے ہیں، اور یہ مشرق وسطیٰ کے جو عرب ممالک ہیں ان کے لیے ایک خطرے کی گھنٹی ہے، اور ان سب نے OIC نے بھی اس کا جو ہے سخت مذمت کی ہے، پاکستان کی وزارت خارجہ نے بھی اس کی سخت مذمت کی ہے کہ یہ بین الاقوامی قوانین کے خلاف ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اسرائیل جو ہے یا امریکی سفیر جو ہے وہ بغیر امریکہ اور صدر ٹرمپ کی منظوری کے اس قسم کا بیان دے سکتے ہیں؟ یہ ایک انہوں نے فیلر چھوڑا ہے کہ مشرق وسطیٰ کے جو لوگ ہیں، جو مشرق وسطیٰ کی حکومتیں ہیں، ان کو ایک وارننگ دی گئی ہے کہ اگر انہوں نے ایران کے خلاف امریکہ کی حمایت نہ کی تو ان کی اپنی سلامتی جو ہے وہ بھی خطرے میں پڑ جائے گی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سعودی عرب اور پاکستان کا معاہدہ ہو چکا ہے، اور اگر اسرائیل علامتی طور پہ ہی سعودی عرب کی کسی جگہ پہ حملہ کر دیتا ہے، اور جو ہے اس کے مطابق پاکستان جو ہے وہ اس کے اوپر یہ لازمی ہو جائے گا کہ وہ اس جنگ میں کود پڑے اور اسرائیل کو جواب دے، تو اس لحاظ سے یہ ایک بڑی خطرناک صورتحال پیدا ہو جائے گی، اور یہ ممکن ہے کہ امریکہ ایران پہ حملہ کرنے کی آڑ میں پاکستان پر بھی کوئی ایسی کچھ تنصیبات جو بڑی اہم ہوں ہمارے لیے ان کے اوپر حملہ کر دے، یا اسرائیل کر دے، اور اس کے بعد جو ہے وہ یہ کہیں کہ انہوں نے بھی چونکہ سعودی عرب کے ساتھ مل کر ہمارے پہ حملہ کیا ہے لہذا یہ ضروری تھا کہ ان کے ساتھ بھی نپٹا جائے۔ تو یہ پاکستانی حکمرانوں کے لیے ایک خطرے کی گھنٹی ہے، اور ان کو بھی اس چیز پر سوچنا چاہیے کہ بے سوچے سمجھے یہ بھی ہر چیز اپنی امریکہ کو دیے جا رہے ہیں، حال میں بھی اس کے پاؤں جو ہے وہ جما رہے ہیں، تو ہمارے لیے یہ ایک بڑا خطرناک لمحہ ہو سکتا ہے۔ تیسری پاکستان کی فضائیہ نے حملہ کیا ہے پکا جو ہے صوبہ ان کا، وہاں ننگرہار پہ 7 جو دہشت گردوں کے ٹھکانے اور ہیڈ کوارٹرز ہیں جہاں سے وہ پاکستان پر حملے کرواتے ہیں ان کو تہس نہس کر دیا گیا ہے۔ یہ پہلا موقع ہے کہ وزارت اطلاعات نے اعلان کیا ہے کہ پاکستان نے افغانستان کو یہ وارننگ دی تھی کہ وہ پاکستان یا دہشت گردوں میں سے ایک کا انتخاب کرے، لیکن اس نے ہمارے اوپر حملے جاری رکھے، اسلام آباد بنوں کا حملہ اور دوسرے جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں ان میں بھی وہ ان کے ملوث ہونے کے شواہد جو ہیں یہ پاکستان کے پاس موجود ہیں، لہذا حکومت پاکستان نے اب یہ اعلان کر دیا ہے کہ ہم ہر اس جگہ حملہ کریں گے جہاں سے پاکستان کے اوپر جو ہے دہشت گردی ہوگی۔ لہذا آپ ناظرین سمجھ سکتے ہیں کہ یہ خطہ جو ہے یہ ایک خطرناک آگ کے گولے میں تبدیل ہونے جا رہا ہے، اور یہ 5-7 دن اگلے جو ہیں یہ بہت ہی اہم ہیں۔ ٹرمپ جو ہے وہ ہو سکتا ہے غصے میں آ کے کہ چونکہ ابھی تک جو ہے اس نے ہمارے ساتھ معاہدہ نہیں کیا، ایران نے یہ ہمارے آگے نہیں جھک رہا ہے، تو ایک خطرناک پلان کر کے اس علاقے کو آگ کا ایک گولہ بنا دے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اب پاکستان کے لیے بھی یہ آزمائش ہوگی کہ اس کے حملے جو ہیں وہ ہو سکتا ہے پاکستان کی فضائی حدود کی طرف سے بھی کیے جائیں، اور کیا پاکستان ان کو روک سکے گا یا ان کے خلاف کوئی ایکشن لے سکے گا، اور اس کا رد عمل کیا ہوگا، یہ ایسے سوال ہیں جن کا جواب جو ہے یہ آنے والا وقت ہی دے گا۔